जेल भरो तहरीक का नारा कहाँ गया? ये जेल भरो तहरीक से बचने के लिए, क्योंकि गिरफ्तारी देने के लिए तैयार कोई नहीं है ना। नहीं, अब वो तैयार इसलिए नहीं है कि बिलाखिर उनको औरतों से हलफ लेना पड़ा। अब औरतें जेल भरेंगी। जरा खान साहब की अक्ल का मातम कीजिए आप कि वो उनसे हलफ ले रहे हैं कि औरतें अपने घरों को छोड़ के, बच्चों को छोड़ के, अपनी जिंदगी के बाकी सारे काम छोड़ के बस सिर्फ जेलों में जाएंगी। अब ये है विजडम और यानी जो विजन का लेवल खान साहब का। बुखारी साहब, आधी आबादी है औरतों की हमारी, तो जेल अगर भरनी है तो औरतों के बगैर से मुमकिन नहीं है। तो आज हल्फ लिया है खान साहब ने उनसे भी। हाँ नहीं, वो मैं वही कह रहा हूँ ना कि जनाब ये नौबत आ गई है कि बंदे तो जाने के लिए शायद तैयार नहीं है, लिहाजा औरतों से जेलें भरें। ये भी तारीख का एक अजीब व गरीब वाक़या है। मुझे समझ में नहीं आती। मैं एक इंसान के तौर पे एक बाप भी हूँ, मैं एक भाई भी हूँ, मेरे और भी बहुत सारे रिश्ते हैं ख़वातीन से। मुझे ये समझ में नहीं आती कि कैसे वो लोग बर्दाश्त कर लेते हैं कि उनकी बीवियाँ, उनकी बेटियाँ, उनकी बहनें, उनकी माएँ सड़कों पर खड़े हो के जिस तरह के नारे लगते हैं, जिस तरह का आजकल हो रहा है। अगर आप जाके देखें ज़मान पार्क के बाहर तो आपको पता चल जाएगा। ये सब कुछ जो है वो होता जा रहा है। लेकिन दो बातें और अर्ज करनी है मुझे। देखिए, अदालतों ने कितनी बार, मेरे ख्याल है अदालतों ने हाथ खड़े कर दिए हैं कि इमरान खान साहब को बुलाना हमारे बस की बात तो नहीं है। अच्छा। लगता है मुझे ये कि उनके बस की बात नहीं है, इसलिए कि कितने समन हुए, कितने वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, कितनी मर्तबा सुपीरियर जुडिशरी ने उनको बुलाया। आज जी बुला लें आप उनको। जो एक दफा गए थे, वो एहसान किया था कौम की उन्होंने, वो आपको याद है क्या किया था उन्होंने? जब वो जज की अदालत में गए थे जेबा चौधरी की, तो क्या कराए थे। और जो बाकी के इनके रहनुमा हैं, वो अपने लीडर के नक्शे कदम पर चलते हुए ऐसी बातें करते हैं आला अदलिया के बारे में कि कानों पर हाथ रखने को दिल करता है। फवाद चौधरी साहब जब सुप्रीम कोर्ट ने खान साहब को समन किया, आपको याद है वो इसी जज के तौहीन अदालत के किस्से में, तो उन्होंने फरमाया कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को चाहिए कि वो खान साहब से माफी मांगे। ये जहाँ लहजे हों, ये जहाँ गुफ्तार हो, तो आप मुझे बताइए कि फिर आगे। अच्छा बुखारी साहब, देखें बहुत सारी चीज़ें खान साहब कहते हैं, फिर यू टर्न लेते हैं, और ये एक सिलसिला जो है वो काफ़ी अरसे से चला आ रहा है। अब हम यहाँ पर मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक इस चीज़ के इम्यून हो चुके हैं। ये जो खान साहब ने स्टेटमेंट दिया, ये भी इंटरेस्टिंग है, ज़रा इसके ऊपर गौर कीजिएगा कि अमेरिका सुपर पावर है। माजी की बातें छोड़कर हमें आगे बढ़ना चाहिए। ये इतना ही सिंपल होगा? अमेरिका इतनी जल्दी भूल जाएगा? खान साहब ने जब दिलाया, जो कह दिया, इल्ज़ाम डाल दिया, अब वो कहते हैं कि सुपर पावर हैं, आप बड़ा दिल करें। आयशा, अमेरिका तो पता नहीं भूलेगा या नहीं भूलेगा, क्योंकि अमेरिका के बारे में कहते हैं ना कि एलिफेंट मेमोरी है इसकी, ये किसी को माफ नहीं करता है। लेकिन खान साहब जल्दी जल्दी भूलने के लिए तैयार हैं इसको, कि मैंने जो कुछ कहा था, गिव माय वर्ड्स बैक, कैंसल माय लास्ट अनाउंसमेंट, और मैंने तो कभी ये कहा ही नहीं था। अब वो पता क्या कह रहे हैं? अब वो कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ने अमेरिका को यकीन दिलाया कि मैं एंटी अमेरिकन हूँ। और खान साहब, आपकी वो हजारों तकरीरों का क्या करें जिसमें आपने नाम ले लेके कहा था कि अमेरिका ने मेरे खिलाफ साजिश की। डोनाल्ड लू का नाम ले लेके आपने कहा था। आप कौन सी दुनिया में बसते हैं? है कोई आपको पूछने वाला कि खान साहब ये आप तमाशा क्या करते हैं सुबह से शाम तक? नहीं, अब मुझे ये बताइए बुखारी साहब, अभी ये जो अमरीकी साजिश वाला बयानिया, इसका स्टेटस है क्या? अमेरिका पूरी तरह से बरीउज़ ज़िम्मा हो चुका है, या फिर जो है वो जनरल बाजवा ही थे? अमेरिका के ऊपर इल्जाम भी जनाबे खान साहब ने लगाया था, अमेरिका को बेल आउट भी जनाबे खान साहब कर रहे हैं। अच्छा। कर लें जो करना है आपने, यानी यस भी मेरी, नो भी मेरी, मैं जो कहूँ वो बस ठीक है। देखिए बुखारी साहब, देखें वो ये कह रहे हैं कि जनरल रिटायर्ड बाजवा सुपर किंग थे, सारे फैसले उनके हाथ में थे। लेकिन आपको भी यकीनन याद है, सबको याद होगा कि खान साहब अपने दौरे हुकूमत में क्या कहा करते थे। मैं याद दिलाता हूँ आपको। वो ये कहते थे कि अगर आर्मी चीफ और DGISI मेरे पास आके मुझे कुछ करने के लिए कहें तो मैं उनको घर भेज दूंगा। तो वो उन्होंने बात या ये नहीं, उन्होंने भेजा घर। जब उस वक्त के DGISI बुशरा बेगम और गोगी की करप्शन की फाइलें लेके गए खान साहब के पास, तो उन्होंने उनको वाकई घर भेज दिया, उनको ओहदे से हटा दिया उन्होंने। ये ठीक है, लेकिन मुल्क के मफाद में नहीं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के इंटरेस्ट में नहीं, अपने करीबी लोगों की करप्शन बचाने के लिए। तो अब माने कौन सी स्टेटमेंट को, वो वाली या ये वाली? देखिए फिर वही बात, खुदा के लिए खान साहब की जब आप बात करें तो या तो आप उनकी कोई बात ना माने, अच्छा, या उनकी हर बात माने और इंतजार करें कि कब ये मुकरेंगे। अच्छा, ये है सूरत हाल इस वक्त जो सामना हमें करना पड़ रहा है। देखिए 2-3-4 बातें उन्होंने और बड़ी खौफनाक कही हैं। उन्होंने दहशत गर्दी का सारा मलबा पाकिस्तान की फौज और सिक्योरिटी एजेंसीज पर डाल दिया है।
وہ یہ فرماتے ہیں کہ جب یہ سارا کچھ بلڈ اپ ہو رہا تھا تو یہ ایجنسیاں کہاں گئی ہوئی تھیں. آپ ذرا اندازہ کیجئے کہ جس فوج نے, جس ایجنسیوں نے 3 میجر آپریشن کیے ہوں ان کے خلاف, ایک آپریشن راہ راست جو سوات میں ہوا, آپریشن ضرب عضب جو میسو آپریشن تھا, وار آف ٹیرر کا حصہ تھا, اور آپریشن رد الفساد. ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہیں ذمہ دار اس دہشت گردی کے. 7 سے 8 ہزار افسروں اور جوانوں کا نذرانہ دے دیا پاکستان کی فوج نے, لیکن خان صاحب کہہ رہے ہیں نہیں, یہ سارا فتنہ آپ کا کیا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیے کوئی ذی شعور شخص اس بات کو سن کے ان کی داد دے سکتا ہے؟ آپ مجھے خود بتائیے ایمانداری سے. تو یہ تو حال ہے خان صاحب کا, اور یہ صرف یہاں تک نہیں ہے. نہیں بخاری صاحب دیکھیں, ہم خان اس صاحب نے بارے میں کہا بات کرتے رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر ہم نے دیکھا کہ آنا جانا ہوا صدر مملکت کا بھی, وہاں سے بھی کچھ پیغامات بھجوائے گئے. آخر یہ جو گولہ باری ہو رہی ہے یہ کیا وہاں سے مایوس ہونے کے بعد ہو رہی ہے کہ وہاں سے کوئی جو ہے جو خان صاحب چاہتے تھے جس طریقے سے ان کو ڈیل کیا جائے وہ نئی بات بنی, اس وجہ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ 2 وجوہات اس کی بنی ہے. ایک, باجوہ صاحب نے بھی خان صاحب کو بہت ایکسپوز کیا ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. آپ ان کی وہ 2 تقریریں جن کا میں حوالہ دیتا رہتا ہوں, ایک این ڈی یو میں ہوئی تھی اور دوسری جو لاہور میں کی تھی انہوں نے, جو ایکس سروس مین کی ایسوسیشن اس سے خطاب کرتے ہوئے, اس میں انہوں نے خان صاحب کے بارے میں جو کچھ کہا وہ میرا نہیں خیال کہ پورے کا پورا ہم بیان بھی کر سکتے ہیں. انہوں نے یہاں تک بھی کہا کہ ہمیں 4 جنرلوں کو قربان کرنا پڑا ہے خان صاحب کو اقتدار میں لانے اور ان کو اقتدار میں رکھنے کے لیے. یہ ان کے لفظ ہیں, میں پاس سے کچھ نہیں کہہ رہا ہوں. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے بالآخر یہ خود خان صاحب کہہ رہے ہیں اور خود جنرل باجوہ نے کہا ہے کہ ان کو مزید اقتدار میں رکھنا اور رہنے دینا واز ناٹ ان فیور آف پاکستان. اور خود بھی ان کی جتنی بھی حرکتیں ہیں اور حرکات ہیں اس کا اگر آپ ریکلیکٹ کریں, ان کو اگر آپ ان کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا. میں نے کچھ بیان تو آپ کو کر دیا پہلے, جو ان کے سارے سٹالورٹس ہیں انہوں نے کس طریقے سے. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب دیکھیں پھر وہی یو ٹرن, ہم ادھر سے گھومتے ہیں ادھر آتے ہیں تو ایک نیا یو ٹرن کھڑا ہوتا ہے. اب جیل بھرو تحریک کے بارے میں خان صاحب نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ میں 2 ہفتے میں ٹھیک ہونے والا ہوں, اور 2 ہفتے کے بعد میں گرفتاری پیش کر کے جیل بھرو تحریک کا آغاز کروں گا. سنا تھا آپ نے یا نہیں سنا تھا؟ جی بالکل سنا تھا. میں وہی تو آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ وہ دعویٰ اپنی جگہ پہ قائم ہی ہے؟ نہیں بالکل قائم نہیں ہے. اس کا نیم البدل ہم نے تلاش کر لیا ہے, اس کے اوپر آج کل ہم غور کر رہے ہیں. انشاءاللہ کل یا پرسوں تک وہ اناؤنس کر دیں گے کہ ہم جیل بھرو تحریک کو ابھی ملتوی کر رہے ہیں اور اب ہم آئین بچاؤ تحریک شروع کرنے والے ہیں. بھائی جیلوں میں جانا, جیلوں میں نا, یہ ہارڈ کور سیاسی ورکروں کا کام ہے. تو ان کا تو دعویٰ ہے کہ ان کے پاس ہیں, جتنے ورکرز ان کے پاس ہے, کسی اور سیاسی جماعت کے پاس اس وقت نہیں ہے. یہ تو بالکل ٹھیک ہے, لیکن ثابت کرنا پڑتا ہے نا, سب کچھ دعووں سے نہیں ہوتا. میں نے کہا نا کہ آج ایز اے پرسن میں نے جب یہ دیکھا کہ وہ خواتین سے حلف لے رہے ہیں کہ وہ جیلیں بھریں گی, مجھے یہ لگا کہ ان کے جو مرد حضرات ہیں وہ شاید اس کے لیے تیار نہیں ہیں ذہنی طور پہ. اور یہ بھی ہم نے سنا اندرونی بات کہ بہت سے لوگوں نے انکار کیا اس سے, اور ان کی پارٹی کے کچھ لیڈران ایسے ہیں جنہوں نے مشورہ دیا, اور یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے اس آپشن پر مت جائیں. ایک پیرلل تحریک جو ہے وہ شروع کرنے کی کوشش کی گئی. چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.